अस्सलामुअलैकुम, मरहबा वेला मसरूफ़ चैनल में मैं हूँ मोहम्मद इस्माइल। तो वीडियो आगे शुरू करने से पहले एक छोटी सी गुजारिश करता हूँ कि अगर आप नए हैं तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिए। चलते हैं वीडियो की तरफ। आज 3 मार्च 2022 का दिन है और अभी मैं खेतों में आया हूँ। आप देख रहे हैं मेरे पीछे ये गंदम की फसल है और ये मेरे पीछे मक्की लगी हुई है। आज बारिश हो रही हल्की हल्की। मैंने सोचा कि चलो आज थोड़ी सी इस बारे में बात करते हैं। हल्की फवार किसी के लिए बहस रहमत है, किसी के लिए इंजॉय करने का पल है और किसी के लिए ये बहस ज़हमत है। अब ये इंजॉय करने वाला पल और बहस रहमत किन लोगों के लिए है? ऐसे लोग जिनका ताल्लुक़ या तो सिटी से होगा, जो या अपने घर में बैठे होंगे इंजॉय कर रहे होंगे, या अपने ऑफिस में या अपनी गाड़ियों में। उन्हें कुछ लेना देना नहीं कि बाहर बारिश हो रही है, उन्हें कुछ लेना देना नहीं कि बाहर बर्फ़बारी हो रही है। वो सिर्फ़ अपनी ज़िंदगी को और ज़िंदगी के इन लम्हात को इंजॉय करना चाहते हैं। और किन लोगों के लिए ये बाइस ज़हमत है? देहाती, हम जैसे देहाती पेंडू लोग। देखो ना, मैं भी खेतों में खड़ा हूँ तो देहाती हूँ तो खेतों में खड़ा हूँ। हम जैसे पेंडू लोगों के लिए ये बाइस ज़हमत है जिनकी फसलें तैयार हो रही हैं। ख़ास तौर पर मैं गंदम की फसल, इस वक्त पास भी गंदम की फसल के खड़ा हूँ, तो गंदम की फसल के हवाले से आपको बताता हूँ कि अगर आप 3-4 साल पीछे जाएं तो देखते हैं कि पहले की निस्बत ये 3-4 सालों में जब भी किसानों की, जब भी हमारे देहाती भाइयों की ये फसल तैयार होती है तो ये बारिश का नज़ूल होता है या बर्फ़बारी या आंधी चल जाए। ये सारे मसाइल इन गंदम की फसलों के तैयार होने के वक्त ज़रूर दरपेश आते हैं। तो पहले भी ये होता था लेकिन पहले की निस्बत अब कम है। पहले भी ये होता था लेकिन पहले की निस्बत अब 3-4 साल हो गए ये कम ज़्यादा बढ़ गया है। तो ये ऐसा क्यों है? तो इसमें कुछ मेरे दोस्त अल्लाह का अज़ाब कहते हैं। नुकसान हुआ ना, गंदम की फसल तैयार हो रही है और ऊपर से इसे बारिश मिल जाए। इस वक्त इसे पानी की ज़रूरत भी नहीं और बारिश गंदम की फसल पे आए तो फसल तो तबाह होगी। फसल तबाह होगी तो कहत पड़ेगा, गंदम शॉर्ट हो जाएगी, गंदम के रेट बढ़ेंगे। आज आटा 1200 रुपये का 20 किलो का थैला है और अगर यही सूरत हाल रही तो गंदम की शॉर्टेज की वजह से ये 2000 तक भी पहुंच सकता है, 1500 तक भी पहुंच सकता है। जहां तक मतलब अल्लाह आलम कहाँ तक ये रेट पहुंचता है। फिर तब इससे मुतासर मौसम को एंजॉय करने वाले भी होंगे, इसे बहस रहमत समझने वाले भी इससे मुतासर होंगे और जो इसको बहस ज़हमत समझते हैं वो तो बेचारे इससे मुतासर हो ही रहे हैं। तो मुख्तसर बात आज का टॉपिक ये है कि मैं लोगों को बताना चाहता हूँ कि ये जो हम अक्सर कहते होते हैं कि ये अल्लाह ताला का अज़ाब, तो जिस तरह गंदम पे ये बारिश पड़ रही है इसके लिए ये ठीक नहीं है, इसकी फसल में कमी आ जाएगी। तो इसे हम अल्लाह का अज़ाब कह सकते हैं कि जब हमारी कोई फसल तैयार हो रही हो तो अल्लाह की तरफ से कोई ना कोई आफत आ जाती है। हम उसे क्या कहते हैं? अल्लाह की तरफ से हमारे करतूतों पे अज़ाब आ रहा है। तो दोस्तों याद रखिए, एक मुख्तसर बात बताता हूँ। हज़ूर अक़दस अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बेशुमार अनगीत एहसान है इस उम्मत पे, उम्मत मुहम्मदिया पे। उनमें से एक एहसान ये भी है कि अक़दस अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह ताला से वादा लिया इस उम्मत के लिए कि या अल्लाह मेरी उम्मत पे कभी अज़ाब नाज़िल ना करना। आफतें आती हैं, मसाइब आते हैं, हम मसाइब को अज़ाब नहीं कह सकते।
اور اللہ تعالیٰ نے حضور اقدس علیہ السلام کو اس چیز کا وعدہ بھی دیا کہ پہلی امتوں کی طرح آپ کی امت پہ کبھی عذاب نہیں آئے گا۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب کا وعدہ ہے، اس امت پہ، امت محمدیہ پہ اللہ کا عذاب نہیں آئے گا۔ اس کو کیا سمجھے؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم اس کو سزا کہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے بدعمانیوں پہ، ہمارے بد عملوں پہ، ہماری غلطیوں پہ ہمیں سزا مل رہی ہے۔ یہ قحط کا پڑ جانا، یہ بے وقت گرمی کا بڑھنا، بے وقت بارش کا ہونا، یہ سارے ہمارے اعمالوں کی ہمیں سزا مل رہی ہے۔ جہاں تک عذاب کی بات ہے تو عذاب، جس پہ اللہ کا عذاب آ جائے وہ تو بچے گا ہی نہیں۔ عذاب تو فنش کرنے کے لیے، بالکل صفحہ ہستی سے مٹانے کے لیے ہوتا ہے۔ سزائیں ہمیں باور کراتی ہیں، ہمارے گناہوں پہ دی گئی سزائیں ہمیں باور کراتی ہیں، ہمیں متنبہ کرواتی ہیں کہ توبہ کر لو، اللہ کی طرف پلٹ آؤ۔ سزا ہمیں موقع دیتی ہے، گناہ نہ کرو۔ میں تو بالکل اس کو عذاب نہیں سمجھتا، کیونکہ میرا یقین ہے کہ حضور اقدس علیہ الصلوۃ والسلام کا احسان ہے اس امت پہ کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے یہ منوا لیا کہ امت محمدیہ پہ کبھی عذاب نہیں آئے گا، لیکن سزائیں ملیں گی۔ سزائیں ہمیں یاد دلاتی ہیں کہ ہمارا لوٹنا اللہ کی طرف ہے، ہم نے اللہ کی طرف ہی پلٹنا ہے، ہم جتنی بھی زندگی گزار لیں۔ تو ناظرین، آج کی ویڈیو بنانے کے بہت سے مقاصد تھے، ان میں سے ایک یہ بھی سمجھ لیں کہ ہم جو چھوٹی چھوٹی غلط فہمیاں پال لیتے ہیں، تو ناظرین یہ ہمارا علمی فقدان ہے۔ کہ آپ ارتھ کو دیکھ لیں، زلزلے آتے ہیں، فلڈ آتے ہیں، سیلاب وغیرہ آتے ہیں، یہ ساری سزائیں ہیں اللہ کی طرف سے، یہ اللہ کی طرف سے عذاب نہیں ہے۔ قیامت تک اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے حضور اقدس علیہ الصلوۃ والسلام سے کہ امت محمدیہ پہ عذاب نہیں دے گا۔ اللہ تعالیٰ کی ذات امت محمدیہ پہ عذاب نہیں دے گی، لیکن یہ وقفے سے چھوٹی چھوٹی ہمیں سزائیں ضرور ملے گی۔ سزائیں اس لیے ملے گی کہ شاید ہم سدھر جائیں، شاید ہم اللہ کی طرف پلٹ آئیں۔ میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ تم دنیا کے ہر کام کرو، لیکن اپنی اصلیت نہ بھولو۔ ہماری اصلیت اللہ کے حضور پیش ہونا، ہمارا یقین ہے، اس لیے اللہ کے دربار پہ حاضری لگواتے رہو گے تو آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ ہمیں پتہ نہیں ہوتا، ایویں بے تکی باتیں لگا لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کا فہم دے، ان کے احکامات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ ہماری کم عقلی ہے کہ ہم ان سزاؤں کو عذاب کہتے ہیں، اور اسی لیے میں بار بار اس بات کی طرف آپ کی توجہ دلاتا ہوں کہ آپ کی فیملی میں سے کوئی ایک بندہ دیندار ہونا چاہیے، خدا را جو دین کی تعلیم لیتا ہے، حفظ کرتا ہے، تدریس کرتا ہے، وہ دنیا کا کوئی بھی کام کر لے، اس کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ ہم نے یہ ٹھپے اپنی طرف سے لگائے ہیں کہ جو بندہ مدرسے پڑھے، جو بندہ دین کی طرف چلا گیا وہ دنیا سے فارغ ہے۔ نہیں بھائی، آپ انشاءاللہ دنیا کے ہر معاملات میں آگے جاؤ گے دوسرے لوگوں کی نسبت، اگر آپ کو دین کی تعلیمات کا مکمل پتہ ہوگا۔ تعلیمات کا کب پتہ ہوگا؟ جب آپ کی اپنی فیملی میں کوئی دیندار ہوگا، جب آپ کے اپنے گھرانے میں کوئی دین سے وابستگی رکھنے والا، دین کا فہم رکھنے والا، دین کی تعلیمات کا فہم رکھنے والا موجود ہوگا، تو ہی آپ کو ان چیزوں کا پتہ چلے گا۔ ویڈیو بھی کافی لمبی ہوگی میری۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمیں صحیح معنوں میں دین کا فہم عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔